बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2 फरवरी बरोज़ जुमा इसकी डेवलपमेंट्स पर बात करनी है। 2 फैसले महफूज हुए हैं, एक मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है, गिरफ्तारियां दोबारा शुरू हो गई हैं। ये सारे मामला क्या है, इन पर बात करते हैं। पहला फैसला इलेक्शन कमीशन में महफूज हुआ है, लेकिन उस पर बाद में बात करते हैं। जो दूसरा फैसला महफूज हुआ है वो इद्दत में जो इल्ज़ाम है मुबैना तौर पर कि निकाह हुआ इमरान खान साहब का और बुशरा बीबी साहिबा का, वो उस केस का फैसला महफूज हुआ है। और आज यानी क्योंकि अब 3 फरवरी का आगाज़ हो गया हफ्ते के दिन का, तो आज दिन 1 बजे ये फैसला सुनाया जाएगा। मामला अच्छा, इसकी तफसीलात तो ज़ाहिर है अभी हमारे कुछ दोस्त ट्वीट्स कर रहे हैं, उस पर तो हम बाद में बात करेंगे कि क्या क्या तफसीलात सामने आई हैं जो हमारे दोस्त अंदर गए हुए थे। लेकिन जो ये इस बात की बहरहाल दाद देनी चाहिए कि सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो इलेक्शन मुहिम अपनी छोड़ कर आए और 14 घंटे तक उन्होंने जिरा की, यानी कोर्ट रूम में मौजूद रहे, उन्होंने जिरा की और केस को तहस नहस कर दिया। जो सलमान अकरम राजा साहब की जो एक जिरा थी उसमें सारे झूठ खबर मनिका के पकड़े गए और सारे जो 2 नंबरियाँ थीं, जो झूठ था, धोखा था, फ्रॉड, ये सारा वो सारी 2 नंबरियाँ पकड़ी गई हैं। फैसला कुछ भी आए लेकिन रिकॉर्ड पे इतना कुछ ले आए सलमान अकरम राजा साहब कि ये केस किसी तौर पे भी आगे बरकरार नहीं रहेगा। उसके बाद आ जाएँ जनाब, एक और फैसला महफूज हुआ है, वो जो मैंने आपको बताया था कि इलेक्शन कमीशन में जुमे के दिन समाअत है, वो भी सलमान अकरम राजा साहब की दरख्वास्त है जिसमें उन्होंने कहा कि मैं आज़ाद नहीं हूँ, मैं तहरीक इंसाफ को उम्मीदवार हूँ, मुझे आज़ाद उम्मीदवार क्यों कहा जा रहा है। ये मामला वो हाई कोर्ट लेकर गए। हाई कोर्ट ने इस मामले को कहा कि आप इलेक्शन कमीशन में जाएं। तो सलमान अकरम राजा साहब ने ये किया कि वो हाई कोर्ट भी वो सुप्रीम कोर्ट भी चले गए और साथ ही वो इलेक्शन कमीशन भी चले गए। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट में जो है वो कल ही इस हवाले से जो है वो गए हाई कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़, लेकिन कल जो समाअत इलेक्शन कमीशन में हुई है उसको मैं आपको बता देता हूँ और फिर आते हैं कि ये मामला जो सुप्रीम कोर्ट गया है, ये मैं आपको पिछली वीडियो में तफसील से एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि ये फैसला सारी सूरत हाल को यकसर बदल सकता है। जो इलेक्शन कमीशन में हुआ है उसकी समाअत ज़रा आप सुने तो आपको अंदाज़ा हो कि इलेक्शन कमीशन कितना बाइस्ड है और क्या इलेक्शन कमीशन किस हद तक इन इंतखाबात को बदतरीन रिग्ड करके और क्या चाहता क्या है। इसमें समीर खोसा साहब पेश हुए जो सलमान अकरम राजा साहब के वकील हैं, और समीर खोसा साहब और अबूजर सलमान न्याजी हाई कोर्ट में पेश हुए थे। उन्होंने बताया समीर खोसा ने कि लाहौर कोर्ट ने मामला समाअत के लिए इलेक्शन कमीशन को भिजवाया है। लाहौर कोर्ट के फैसले से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में भी अपील दायर की है। तो इस पर मेंबर इलेक्शन कमीशन निसार दुरानी साहब ने सवाल किया कि दो फोरम्स पर एक ही दरख्वास्त जो है उसकी समाअत कैसे की जा सकती है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट समाअत करे या इलेक्शन कमीशन। तो समीर खोसा ने कहा कि हम बैलेट पेपर्स की तब्दीली या इलेक्शन के अल्तवा नहीं चाहते। सलमान अकरम राजा ने सिर्फ आज़ाद हैसियत को चैलेंज किया है, हम बैलेट पेपर्स में भी कोई तब्दीली नहीं चाहते। इलेक्शन कमीशन सिर्फ फॉर्म 33 में तरमीम करके आज़ाद हैसियत हमारी ख़त्म करें। इस पर मेंबर इकरामुल्ला खान जो है इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने कहा कि इलेक्शन एक्ट रूल 94 के मुताबिक सियासी जमात वो है जिसको इंतखाबी निशान अलाट किया हो। PTI को इंतखाबी निशान अलाट नहीं हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने फैसला बरकरार रखा। इलेक्शन कमीशन एक्ट में रूल 94 में तरमीम, इलेक्शन कमीशन जो है वो एक्ट में रूल 94 में तरमीम नहीं कर सकता। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में मामला ज़ेर इल्तवा है तो इलेक्शन कमीशन कैसे इस पर फैसला कर सकता है। तो उस पर जो समीर खोसा उन्होंने कहा कि इंतखाबात 8 फरवरी को होने हैं, मामले की संगीनी समझते हुए इलेक्शन कमीशन मामला देखे। इलेक्शन एक्ट के मुताबिक PTI इस वक्त भी इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड पार्टी है। यानी आप देखें कि काजी साहब के पास मामला गया तो काजी साहब ने आइन की तशरीह करने की बजाय इलेक्शन एक्ट की तशरीह करते हुए PTI से बल्ले का निशाना वापस ले लिया। अब इलेक्शन कमीशन में जो मामला गया, इलेक्शन कमीशन अब एक्ट से भी नीचे आ गया, रूल्स पे आ गया, क्योंकि आइन होता है, आइन के नीचे कानून होता है, कानून के नीचे फिर रूल्स बनते हैं। अब इलेक्शन कमीशन रूल्स पे नसार करके और एक पार्टी को आइन में दिए गए उनके हकूक से जो है वो महरूम कर रहा है। मेंबर इलेक्शन कमीशन इकरामुल्ला खान ने कहा कि घर में अपना कुछ भी नाम रखें, PTI के पास इस वक्त कोई कानूनी हैसियत नहीं, PTI के पास इस वक्त कोई सर्टिफिकेट नहीं है। उस पर समीर खोसा ने कहा कि PTI इस वक्त इलेक्शन कमीशन की रजिस्टर्ड जमातों में शामिल है, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर PTI का नाम शामिल है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि आप क्या चाहते हैं कि PTI का नाम हम वेबसाइट से भी हटा दें। उसके बाद समीर खोसा ने कहा कि किसी सियासी जमात को तहलील करने का इख्तियार इलेक्शन कमीशन के पास नहीं। उसके बाद मेंबर इलेक्शन कमीशन इकरामुल्ला खान ने कहा कि सर्टिफिकेट के बगैर इस वक्त PTI का कोई वजूद नहीं है। समीर खोसा ने कहा कि किसी सियासी जमात को तहलील करने के लिए वफाकी हुकूमत रेफरेंस भिजवाती है, सुप्रीम कोर्ट रेफरेंस की बुनियाद पर सियासी जमात तहलील करने का फैसला करती है। उसके बाद मेंबर निसार दुरानी ने कहा कि बैरिस्टर गोहर चेयरमैन PTI नहीं तो किस हैसियत में इलेक्शन टिकट उन्होंने जारी किए। उसके बाद समीर खोसा ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म से कबल बैरिस्टर गोहर ने बतौर पार्टी चेयरमैन टिकट जारी किए। मेंबर इलेक्शन कमीशन बाबर हसन भरमाना ने कहा कि आप इलेक्शन कमीशन से क्या चाहते हैं। तो समीर खोसा ने कहा कि सलमान अकरम राजा साहब ये चाहते हैं
کہ فارم 33 میں پی ٹی آئی کو امیدوار ان کو ظاہر کیا جائے، اور سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لینے کا فیصلہ دیا۔ سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کا انتخابی نشان واپس لیا، نام واپس نہیں لیا۔ چیف الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ نیا پنڈورا باکس کھول رہے ہیں، اس طرح مت جائیں۔ الیکشن کمیشن نے لاہور پھر اس کے بعد سمیر کھوسر نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ میں بیان دیا کہ پی ٹی آئی ابھی بھی بطور سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے۔ سلمان راجہ صاحب کے دلائل مکمل ہوئے تو اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ پارٹی کے پاس ٹکٹ جاری کرنے کا اختیار ہی نہیں تو نام کیسے لکھیں، اس طرح تو الیکشن کمیشن کبھی فارم 33 جاری نہیں کر سکے گا۔ اسپیشل سیکرٹری الیکشن کمیشن نے کہا کہ ایک ایک حلقے میں پی ٹی آئی کے کئی امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، امیدوار کو کاغذات نامزدگی کے ساتھ پارٹی ڈیکلیریشن بھی جمع کرانا ہوتا ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا کہ جس امیدوار کے پاس پارٹی کا انتخابی نشان نہیں وہ آزاد تصور ہوگا۔ نواز شریف کو پارٹی صدارت سے ہٹایا گیا تو امیدواروں میں آزاد حیثیت میں جو ہے انہوں نے الیکشن جو سینٹ الیکشن تو ان میں حصہ لیا۔ پی ٹی آئی کے امیدواروں نے مطالبہ کیا کہ ان کو پی ٹی آئی نظریاتی کا نشان دے دیں۔ پی ٹی آئی نظریاتی کا نشان مانگنے پر آر او کو پی ٹی آئی امیدواروں کو نااہل کیا جانا چاہیے تھا۔ بیان الفی کی خلاف ورزی پر سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ امیدوار نااہل ہوگا۔ بیلٹ پیپرز چھپ چکے ہیں، اس وقت فارم 33 میں ترمیم نہیں کی جا سکتی۔ ان کے دلائل مکمل ہوئے تو چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ کیا ریکارڈ پر ہے کہ پی ٹی آئی کا پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ کوئی الائنس ہوا ہے؟ الیکشن کمیشن نے کسی سیاسی جماعت کو الائنس کرنے سے نہیں روکا۔ ممبر حالانکہ آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کا ایک فیصلہ آ گیا تھا کہ ایک جماعت کا ممبر دوسری جماعت کے نشان پر نہیں لڑ سکتا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں الائنس سے نہیں روکا تھا، لیکن اس الائنس کا جو کچھ ہوا آپ کو پتہ ہی ہے، وہ اختر ڈار صاحب کو اٹھا لیا گیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کر دی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے شاہ محمد جتوئی نے جو ممبر الیکشن کمیشن انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نظریاتی کے چیئرمین نے میڈیا پر الائنس سے متعلق اظہار لاطلقی کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پی ٹی آئی امیدواروں نے پہلے پارٹی کی جانب سے ٹکٹ جمع کروایا۔ پی ٹی آئی کا اگر الائنس ہوا تھا تو کاغذات نامزدگی جمع کراتے وقت پی ٹی آئی نظریاتی کا ٹکٹ جمع کراتے۔ ایک پارٹی کا ٹکٹ جمع کروا کے دوسری کسی سیاسی جماعت کا ٹکٹ جمع نہیں کروایا جا سکتا۔ سیاسی اتحاد کے لیے الیکشن کمیشن سے پیش کی اجازت لینا ضروری ہے، یہ کہتے ہوئے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور یہ جناب ہو گیا ہے معاملہ۔ اب یہی معاملہ سلمان راجہ صاحب سپریم کورٹ بھی لے گئے، یہ معاملہ سپریم کورٹ کے پاس بھی پہنچ گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس کو سماعت کے لیے کب مقرر کرتی ہے، یہ گیم چینجر فیصلہ ہے۔ بیان الفی کی خلاف ورزی پر سپریم کورٹ کا آرڈر ہے کہ امیدوار نااہل ہوگا۔ بیلٹ پیپرز چھپ چکے ہیں، اس وقت فارم 33 میں ترمیم نہیں کی جا سکتی۔ ان کے دلائل مکمل ہوئے تو چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ کیا ریکارڈ پر ہے کہ پی ٹی آئی کا پی ٹی آئی نظریاتی کے ساتھ کوئی الائنس ہوا ہے؟ الیکشن کمیشن نے کسی سیاسی جماعت کو الائنس کرنے سے نہیں روکا۔ ممبر حالانکہ آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن کا ایک فیصلہ آ گیا تھا کہ ایک جماعت کا ممبر دوسری جماعت کے نشان پر نہیں لڑ سکتا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں الائنس سے نہیں روکا تھا، لیکن اس الائنس کا جو کچھ ہوا آپ کو پتہ ہی ہے، وہ اختر ڈار صاحب کو اٹھا لیا گیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کر دی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے شاہ محمد جتوئی نے جو ممبر الیکشن کمیشن انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نظریاتی کے چیئرمین نے میڈیا پر الائنس سے متعلق اظہار لاطلقی کیا۔ چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پی ٹی آئی امیدواروں نے پہلے پارٹی کی جانب سے ٹکٹ جمع کروایا۔ پی ٹی آئی کا اگر الائنس ہوا تھا تو کاغذات نامزدگی جمع کراتے وقت پی ٹی آئی نظریاتی کا ٹکٹ جمع کراتے۔ ایک پارٹی کا ٹکٹ جمع کروا کے دوسری کسی سیاسی جماعت کا ٹکٹ جمع نہیں کروایا جا سکتا۔ سیاسی اتحاد کے لیے الیکشن کمیشن سے پیش کی اجازت لینا ضروری ہے، یہ کہتے ہوئے فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا ہے، اور یہ جناب ہو گیا ہے معاملہ۔ اب یہی معاملہ سلمان راجہ صاحب سپریم کورٹ بھی لے گئے، یہ معاملہ سپریم کورٹ کے پاس بھی پہنچ گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ اس کو سماعت کے لیے کب مقرر کرتی ہے، یہ گیم چینجر فیصلہ ہے۔